बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रिकॉर्ड कमी का बराह रास्त फायदा आवाम तक पहुंचाने का बड़ा फैसला किया गया है। अवामी रिलीफ के लिए सरकारी मशीनरी को 48 घंटे की डेडलाइन दे दी गई। निगरान वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रजा नकवी की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास हुआ। ट्रांसपोर्ट किरायों में 10% कमी, जबकि आटा, चीनी, घी वगैरह सस्ता करने के लिए मुख्तलिफ महकमों और अफसरान को टास्क सौंप दिया गया। आपको बता रहे हैं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रिकॉर्ड कमी का बराह रास्त फायदा आवाम तक पहुंचाने का मिशन। अवामी रिलीफ के लिए सरकारी मशीनरी को 48 घंटे की डेडलाइन दे दी गई। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास हुआ, जिसमें ट्रांसपोर्ट किरायों में 10% कमी, जबकि आटा, चीनी, घी वगैरह सस्ता करने के लिए मुख्तलिफ महकमों और अफसरान को टास्क सौंप दिया गया। पंजाब हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रिकॉर्ड कमी का बराह रास्त फायदा आवाम को पहुंचाने का बड़ा फैसला। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने कीमतों में कमी के लिए 48 घंटे की डेडलाइन दे दी। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किरायों में कमी के लिए सूबाई वजीर और सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट को किरायों में 10% कमी का टास्क सौंप दिया। ट्रांसपोर्टर से फौरी मीटिंग करने की हिदायत कर दी। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास में सूबाई वज़ीर सनअत व ज़राअत SM तनवीर को घी, फ्लोर और दीगर एसोसिएशन से कीमतों में कमी के लिए मुज़ाकरात का टास्क दिया गया। सेक्रेटरी ज़राअत, कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को रोजमर्रा अशिया की कीमतों में कमी के लिए फौरी इक़दामात की हिदायत की गई। चीफ सेक्रेटरी कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स से रोजाना राब्ता करके कीमतों में कमी के इक़दामात का जायजा लेंगे। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स और कमेटियों को फाल करने के अहकामात भी जारी किए। इजलास में ज़ख़ीरा अंदोजों के खिलाफ भरपूर बिला इम्तियाज क्रैकडाउन का फैसला किया गया। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने कहा कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का हकीकी फायदा उसी सूरत में होगा जब अशिया जरूरत और ट्रांसपोर्ट किरायों में भी कमी की जाएगी। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि सूबाई हुकूमत की टीम आवाम को रिलीफ की फराहमी के लिए दिन रात मेहनत करके खल्के खुदा की दुआएं लें। सूबाई वज़रा SM तनवीर, डॉक्टर जावेद अकरम, मंसूर कादिर, आमिर मीर, इब्राहिम हसन मुराद, चीफ सेक्रेटरी IG पंजाब, मुख्तलिफ महकमों के सेक्रेटरीज, कमिश्नर लाहौर डिवीजन, चेयरमैन पंजाब प्राइस कंट्रोल, MD यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन समेत मुतल्लिका हुक्काम इजलास में शरीक थे। अब आपको बताएं कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम होने पर मुल्तान के शहरियों का मिला जुला रद्द अमल सामने आ गया है। कोई खुश है तो कोई कीमतें दोबारा बढ़ने के खौफ में मुब्तला है। आवाम के लिए अच्छी खबर, निगरान हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ी कमी कर दी। पेट्रोल 40 रुपए जबकि हाई स्पीड डीजल 15 रुपए सस्ता हो गया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी पर आवाम का मिला जुला रद्द अमल सामने आया। कोई खुश नजर आया तो किसी ने कीमतें दोबारा बढ़ने का इम्कान जाहिर कर दिया। अच्छा किया उन्होंने, गरीब आदमी के लिए बहुत मुश्किलात हैं। अल्लाह करे कि और इनको तौफीक दे अल्लाह। कम से कम 200 पे आ जाए या 250 पे डीजल पेट्रोल, फिर कारोबार ही सही चलेगा। मतलब कल है मेहरबानी इन्होंने कम कर दी है, ठीक है ना, ये भी बहुत बड़ा इनका एहसान है। जो गरीब आदमी है उनके लिए तो यही ज़रूरत की चीज़ें हैं, वो सस्ती होनी चाहिए ना। आवाम बड़ी तंग थी भाईजान, महंगाई इतनी हो गई, पेट्रोल अब सस्ता होना चाहिए। बहुत अच्छा हो गया, मैं तो कहता हूँ ये और भी कम हो। मुल्तान के शहरियों का कहना था कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान खुशाइंद है। उम्मीद है अब दीगर चीजों में भी रिलीफ मिलेगा। घी है, चीनी है या इसके अलावा दूसरी अपना मसनूआत है या अपना किराए हैं, वो सब वैसे के वैसे चलेंगे। उस चीज़ पे अमल दरामद कराए ना गवर्नमेंट, फिर मजा है। पेट्रोल बढ़े तो फौरन ही तौर पर जो ट्रांसपोर्टर्स किराया बढ़ा देते हैं। अशिया खुर्दनोश की कीमतों में भी इजाफा हो जाता है, लेकिन अभी ये 40 रुपए रात को कम हुआ है। 40 रुपए कमी की है तो अगली बार इन्होंने मजीद कमी करनी है, अगली बार इन्होंने 50 रुपए बढ़ा देना है। आप 40 रुपए जो कमी हुई है उसका आम आदमी को तो रिलीफ नहीं मिला, कितना रिलीफ मिला है। कमी के बाद पेट्रोल की नई कीमत 283 रुपए 80 पैसे जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत 303 रुपए 18 पैसे फी लीटर हो गई। कैमरामैन मोहम्मद हसीब के साथ जुहेब बुखारी, रोही, मुल्तान। मुल्तान के शहरियों के लिए यके बाद देगरे खुशी की खबर। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बाद गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने किरायों में 5% तक की कमी का ऐलान कर दिया है। हुकूमत के बाद पंजाब गुड्स ट्रांसपोर्टर एसोसिएशन ने शहरियों को खुशखबरी सुनाते हुए किरायों में 5% कमी का ऐलान कर दिया। सदर पंजाब गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन साजिद अवान का कहना था कि हुकूमत को डीजल की कीमत में मजीद कमी करना होगी। डीजल को और कम किया जाए। पेट्रोल की देखें ना जी, कंजम्पशन कम है, ज्यादा कंजम्पशन जो हमारी हो है वो डीजल की है, और डीजल का रेट मजीद कम करना चाहिए।
اور اس کا اثر انداز پھر ہوگا. فی الحال کو زیادہ اثر انداز نہیں ہوا. گڈز ٹرانسپورٹرز کا مزید کہنا تھا کہ حکومت نے پیٹرول کی قیمت میں بڑی کمی کی ہے، مگر گڈز ٹرانسپورٹ کا انحصار ڈیزل پر ہے. ڈیزل کی قیمت میں بڑی کمی سے کرایوں میں بھی واضح کمی ہوگی. جی ڈیزل کم ہوا ہے ریٹ، لیکن بہت کم ہوا ہے. اس میں ڈیزل کی قیمت میں اور کمی آنی چاہیے اور کرائے میں بھی کمی آ جائے گی، کاروبار بڑھ جائے گا. ابھی مہنگائی کی وجہ سے ڈیزل اور پیٹرول بہت مہنگا ہے، اور جب یہ ریٹ بڑھاتے ہیں تو زیادہ اپ ہو جاتا ہے، جب کم کرتے ہیں تو تھوڑا تھوڑا کرتے ہیں، جس کی وجہ سے زیادہ کاروبار صحیح نہیں چل رہے. گڈز ٹرانسپورٹرز نے حکومت سے ڈیزل کی قیمت مزید کم کرنے کا مطالبہ کر دیا. کیمرامین محمد ہارون کے ساتھ سید زہیب بخاری، روہی نیوز، ملتان. پبلک ٹرانسپورٹ کے کرایوں میں کمی کا اعلان ہی رہ گیا. ٹرانسپورٹرز نے اپنے ایسوسی ایشن کے صدر کو بھی سرخ جھنڈی کروا دی. 10% کمی کے اعلان کے باوجود ٹرانسپورٹرز کی جانب سے کرائے کم نہیں کیے گئے. مسافر پریشان ہیں، کہتے ہیں آخر ریلیف کب ملے گا. حکومت کا مہنگائی کی چکی میں پسی عوام کو بڑا ریلیف. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی کر دی. ٹرانسپورٹرز نے کرایہ میں 10% تک کمی کا اعلان تو کر دیا، لیکن کرائے کم نہیں کیے. 15 روپے ڈیزل کی کمی کی ہے اور 40 روپے ہے پیٹرول کی مصنوعات. تو عوام کو تو اس کا ریلیف مل بھی نہیں رہا کوئی بھی. کرائے بلکہ ٹرانسپورٹروں نے اور بڑھا دیے. پہلے 1200 لیتے تھے، اب انہوں نے 1450 کر دیا. یہاں الٹی گنگا چل رہی ہے، سمجھ سے باہر ہے جی، کیا کرنا ہے. صدر ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن جنوبی پنجاب رانا اصغر کا کہنا تھا کہ کرائے میں 10% تک کمی کا اعلان کر دیا گیا ہے. اگست سے لے کے اب تک تقریباً انہوں نے 65 سے 70 روپے ڈیزل بڑھایا ہے. جو کم کیے انہوں نے 30 روپے کم کیے ہے. ہم نے اس کو فوری اقدام کرتے ہوئے ہم نے 10% کرائے میں کمی کا آج ہی اعلان کر دیا. اس کا باقاعدہ طور پہ ہم نے اپنے کرایہ نامے اپنی گاڑیوں میں چسپاں کر رہے ہیں. آپ کو یہ بات انشاءاللہ آج ہی دیکھنے میں نکلے کہ ہر گاڑی کے اندر کرایہ نامے چسپاں ہوں گے. 10% مسافروں نے حکومت سے ٹرانسپورٹ کے کرائے مزید کم کروانے کا مطالبہ کیا ہے. کیمرامین محمد ہارون کے ساتھ سید زہیب بخاری، روہی نیوز، ملتان. اسکولوں کی نجکاری اور پینشن میں کٹوتی نامنظور. جنوبی پنجاب کے سرکاری اسکولز بند. ملتان میں اساتذہ کو اسکولوں کو تالے لگا کر سڑکوں پر آ گئے، جبکہ مطالبات کے حق میں احتجاج اور نعرے بازی. ملتان کے ایک سرکاری اسکول میں موجود ہوں، مگر اس کلاس روم کو اگر دیکھا جائے نہ ہی یہاں پہ اساتذہ ہیں اور نہ ہی پڑھنے والے طالب علم. ملتان میں اساتذہ کے احتجاج کی وجہ سے ملتان ڈسٹرکٹ کے 1319 اسکول ویرانے کا منظر پیش کر رہے ہیں، جس میں 3,63,160 طالب علم پڑھتے ہیں. ان بچوں کے اسی دوران پیپرز بھی ہو رہے ہیں جو کہ احتجاج کی وجہ سے ختم کر دیے گئے ہیں. والدین اور طالب علم بھی اس احتجاج کی وجہ سے پریشان ہیں. آخر اساتذہ پروٹیسٹ کیوں کر رہے ہیں اور یہ کلاسز جہاں پہ اساتذہ کو موجود ہونا چاہیے وہ خالی کیوں ہیں؟ آئیے آپ کو اس رپورٹ میں دکھاتے ہیں. حکومت نے 16 جون کو لیو انکیشمنٹ پینشن میں کٹوتی کے حوالے سے مراسلہ جاری کیا تھا، جس کے بعد اساتذہ حکومتی فیصلے کے خلاف سڑکوں پر آ گئے. ہم یہ بڑے پرامن احتجاج کر رہے تھے. ہم نے لاہور میں دھرنا دیا ہوا تھا، ہم نے ایک گملہ بھی نہیں توڑا اور کوئی کسی قسم کی تخریب کاری بھی نہیں ہوئی. لیکن اساتذہ قائدین کو اور ملازمین کو، جو لیڈرز تھے ہمارے، جو قائدین تھے، ان کو گورنمنٹ نے جناب پکڑ لیا، ان کو گرفتار کر لیا، ان کے خلاف کریک ڈاؤن کر دیا. انتہائی افسوس کی بات ہے کہ ہم خواتین یہاں پہ سڑکوں پہ نکلیں، ہم یہاں پڑھانے کے لیے بچوں کو آتے ہیں، انتہائی مقدس پیشے سے ہم منسلک ہیں اور ہمیں یہاں پہ اس طرح کھڑا کیا جا رہا ہے، مجبور کیا جا رہا ہے. کیا ہم شوق کے لیے ایسے آتے ہیں؟ حکومت نے آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا، لیکن اس عارضی حکومت نے، اس کرائے کی حکومت نے ہمیں اس طرح کھڑا کر دیا. اساتذہ کا کہنا تھا کہ مطالبات منظور نہ ہونے کی وجہ سے اسکول بند کرنے پر مجبور ہوئے. ملتان ڈویژن میں 1319 اسکولوں میں 3 لاکھ سے زائد طلباء کا تدریسی عمل معطل اور امتحانات ختم کر دیے گئے. ایک چھٹی 1 مہینے میں ہماری ہوتی ہے، 12 چھٹیاں سال کی ہیں. ان سال کی چھٹیوں کی ریٹائرمنٹ پہ ہمیں تنخواہ ملتی ہے. اگر ہم چھٹیاں نہ لیں تو وہ ہماری ڈیو ہے، ہمارا حق ہے. اس کو کہتے ہیں لیو انکیشمنٹ. ہمارے ٹیچرز ماشاءاللہ ہائیلی ایجوکیٹڈ ہیں، ان کو اچھی سے اچھی جابز مل سکتی تھی. انہوں نے کم جاب کم پیسوں پہ اسی لیے کیا کہ ان کی پینشن تک ان کو مطلب اپنے بچوں کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے.
تو جب آپ کی پینشن پہ اور اس طرح پہ ہوگا تو لازمی سی بات ہے بولنا تو بنتا ہے نا۔ اساتذہ کا کہنا تھا کہ مطالبات کی منظوری تک اسکولوں میں تدریسی عمل معطل رہے گا۔ اساتذہ کا کہنا ہے کہ جب تک ان کے مطالبات پورے نہیں کیے جائیں گے اسی طرح اسکولوں میں ہڑتال رہے گی اور تمام اسکولوں میں تدریسی عمل جو ہے بند رہے گا۔ کیمرامین محمد رضوان کے ساتھ الشبہ آصف، ملتان۔ ڈیرہ غازی خان میں ٹیچرز یونین احتجاج میں دیگر محکموں کے سرکاری ملازمین بھی شریک ہو گئے۔ مطالبات کے حق میں نعرے بازی، مظاہرین نے لیو انکیشمنٹ اور پینشن رولز میں ترمیم واپس لینے اور گرفتار اساتذہ کی فوری رہائی کا مطالبہ کر دیا۔ ڈیرہ غازی خان میں آل پاکستان کلرکس ایسوسی ایشن اور ٹیچرز یونین کے زیر اہتمام اسکولوں کی نجکاری، پینشن میں کٹوتی اور گرفتار اساتذہ کی رہائی کے لیے احتجاج اور نعرے بازی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ان کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے، مطالبات فوری منظور کیے جائیں۔ یہ حکومت کی بے حسی ہے۔ میں 3-4 دن ادھر لاہور میں بھی رہا ہوں، مذاکرات بھی ہوئے ہیں، مگر ہمارا 2 پوائنٹس ہیں۔ ایک ہمارا پوائنٹ کیا ہے، یہ جو نوٹیفکیشن ہوا ہے اس کو وڈرا کیا جائے اور جو گرفتار قیدین ہیں ان کو رہا کیا جائے، اور ہمارا مطالبہ نہیں ہے۔ اور تیسرا مطالبہ ہم نے ابھی شامل کیا کہ ڈی سی جو لاہور ہے اس کو ٹرانسفر کیا جائے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ لیو انکیشمنٹ اور پینشن رولز میں ترمیم واپس لی جائے اور گرفتار اساتذہ کو فوری رہا کیا جائے۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ گورنمنٹ کے ظالمانہ جو اقدامات ہیں ان کے خلاف ہم سراپا احتجاج ہیں، اور انشاءاللہ تب تک ہماری ہڑتال جاری رہے گی جب تک ہمارے مطالبات منظور نہیں ہوتے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رہے گا۔ کیمرامین مجتبیٰ سرور کے ساتھ عاشر اشفاق، روہی نیوز، ڈیرہ غازی خان۔ اور اب آپ کو بتائیں، مہنگائی نے غریب کے لیے بیٹے کی شادی بھی مشکل بنا دی۔ بہاول نگر میں فرنیچر مہنگا ہو گیا۔ 20,000 والے بیڈ کی قیمت 35 سے 40,000 روپے ہو گئی۔ پرانے فرنیچر کی قیمت میں بھی 3 گنا اضافہ ہو گیا۔ بے تحاشا مہنگائی سے سفید پوشی کا بھرم ٹوٹنے لگا۔ مہنگائی کی چکی میں پسی عوام کے لیے ایک اور مشکل، اشیاء ضروریہ کے بعد فرنیچر بھی مہنگا ہو گیا۔ بچوں کی شادی کرنا والدین کے لیے کڑا امتحان بن گیا۔ چیزیں ڈبل ہو گئی ہیں۔ کلر جو لیتے تھے آج سے 6 ماہ پہلے نا 500 کا 600 کا، آج ہمیں وہ 85-100 روپے کا مل رہا ہے، یعنی کہ 850 روپے کا مل رہا ہے وہی کوارٹر کلر کا۔ تقریباً خرچوں میں آدھ کا فرق آ گیا۔ جو سیٹ ہم سال پہلے بیچتے تھے 50,000 کا، آج ہمیں 80-90,000 کا بیچنا پڑ رہا ہے، اور لینے والے پریشان ہیں۔ ہم اپنی جگہ پہ پریشان ہیں، بیچنے والے گھر کا نظام چلانا بہت مشکل ہو رہا ہے۔ نئے فرنیچر کی قیمتیں عام آدمی کی قوت خرید سے باہر ہیں۔ 15 سے 20,000 والے بیڈ کی قیمت 35 سے 40,000 روپے ہو گئی، جبکہ پرانے فرنیچر کی قیمت میں بھی 3 گنا اضافہ ہو گیا۔ ضرورت مند لیتا جس نے شادی میں اپنی بہن بیٹی کو دینا، اس نے اس کی مجبوری ہے، اس نے لینا ہی لینا۔ یہ معاملات ہے، شوقین بندہ نہیں لے رہا ہم سے کوئی بھی چیز آ کے۔ کوئی کرتا نا میں شوق کر لوں گھر میں بیٹھ رکھ لوں، وہ کام نہیں ہو رہا۔ جس کی مجبوری میں اپنی بہن کو اپنی بیٹی کو دینا ہے سامان، وہ تو بیچارہ دے گا۔ ایسے لوگ لے رہے ہیں لیکن وہ کام نہیں ہے ہمارا۔ جو آج سے سال ہم 10 آئٹم بیچتے تھے، ہفتے کے اندر آج 2 بھی نہیں بک رہے۔ شہریوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ مہنگائی نے عام آدمی کی زندگی مشکل بنا دی۔ مڈل طبقے کے لیے سفید پوشی کا بھرم رکھنا ناممکن ہو گیا۔ حکومت فوری طور پر مہنگائی کم کرے۔ کیمرامین شہریار کے ساتھ قاسم علی شیخ، روہی نیوز، بہاول نگر۔ میاں والی انتظامیہ غیر قانونی رہائش پذیر افغانیوں کے خلاف متحرک ہو گئی۔ ریکارڈ جمع کروانے کا کام شروع کر دیا۔ ڈپٹی کمشنر سجاد احمد کا کہنا تھا کہ غیر رجسٹرڈ افغانی خود ہی چلے جائیں ورنہ گرفتار کر کے واپس بھیجا جائے گا۔ والی میں 2019 کے بعد افغان مہاجرین کا ریکارڈ جمع نہیں کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر سجاد احمد خان کا کہنا تھا کہ اب ریکارڈ جمع کرنا شروع کر دیا ہے۔ میاں والی میں افغان مہاجرین کیمپ بھی موجود ہیں۔ غیر قانونی طور پر آنے والے افغانی انہی کے ہاں قیام کرتے ہیں اور بعد میں دیگر شہروں کا رخ کرتے ہیں۔ افغان مہاجرین کیمپ میں دوبارہ رجسٹریشن کی جا رہی ہے۔ پٹواری افغان فیملیز کے بارے میں پولیس کو اطلاع دیں۔ جو ہے وہ آخری دفعہ یہ سینسس 2019 میں ہوا تھا، اور آج بھی ہمارے پاس جو ڈیٹا ہے وہ 2019 کا ڈیٹا ہے۔ اس کے بعد ہر سال یہ اپڈیٹ نہیں ہوتا رہا۔ اب حکومت نے چونکہ یہ ڈرائیو شروع کی ہے کہ وہ تمام ایسے افغان مہاجرین جن کے پاس نہ تو POR کا کارڈ ہے اور نہ جن کے پاس ACC کارڈ ہے، ان کو واپس بھیجا جائے جو کہ غیر قانونی طور پہ پاکستان میں مقیم ہے۔ انہی کے بارے میں ان خدشات، ایسے لوگوں کے بارے میں ان خدشات کا اظہار بھی کیا جا رہا ہے کہ شاید یہی لوگ پاکستان کے اندر مختلف دہشت گردی کی وارداتوں میں بھی ملوث ہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے بتایا کہ قبائلی عمائدین اور غیر رجسٹرڈ افغانیوں کی نشاندہی کریں، انتظامیہ کو سختی پر مجبور نہ کیا جائے ورنہ گرفتار کر کے واپس بھیجا جائے گا۔ آپ
हमें सख्ती पे मजबूर ना करें, हम आपकी रवायात का एहतराम करते हैं। आप खुद से वॉलंटियर करें, जिन लोगों के पास कार्ड्स मौजूद नहीं हैं वो वापस अफगानिस्तान का रुख करें ताकि हमें सख्ती ना करनी पड़े, वरना हम उन्हें गिरफ्तार करेंगे, उन पे पर्चे दर्ज करेंगे और उन्हें मुल्क बदर किया जाएगा। डिप्टी कमिश्नर ने मजीद बताया कि रजिस्ट्रेशन का मरहला जल्द मुकम्मल कर लिया जाएगा। कैमरामैन शराज इकबाल के साथ अख्तर मिजाज, रोही न्यूज़, मियांवाली। बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी में खुराक के आलमी दिन पर तकरीब, तलबा और तालिबात ने खाने पीने की अशिया को स्टॉल्स की जीनत बनाया। माहिरीन ने पानी की अहमियत और मसाइल के हवाले से बताया। बहाउद्दीन ज़किरिया यूनिवर्सिटी मुल्तान के शोबा फूड साइंस एंड न्यूट्रिशन के ज़ेर एहतमाम खुराक के आलमी दिन पर तकरीब सजाई गई। तलबा तालबात ने मुख्तलिफ फूड स्टॉल सजाए। माहिरीन खुराक का कहना था कि पाकिस्तान में सिर्फ 20% आवाम को साफ पानी दस्तयाब है। खुराक में ग़िज़ाइयत की कमी के बायस बच्चों की अक्सरियत दिमागी कमजोरी का शिकार है। हमें खुराक में नई इजादात की जरूरत है। हमारे आगे क्लाइमेट चेंज का चैलेंज है, फूड इनसिक्योरिटी का चैलेंज है। इन तमाम चैलेंजेस को ओवर पावर करने के लिए ज़रूरी है कि तमाम स्टेक होल्डर्स कहीं ना कहीं इन ऐसे मौक़ों पे इकट्ठे बैठें, डेलिब्रेट करें और किसी न किसी सॉल्यूशन की तरफ आएं। अगर हम इन चीज़ों को से इंडिफरेंट हो जाएंगे और कोई एक्टिविटीज़ परफॉर्म नहीं करेंगे तो यकीनन आगे हमारे लिए डिसास्टर है इस हवाले से। If you see for past 15 to 20 years back, if you go, there was not even a concept of mineral water. Mineral water was just a luxury, but now it has become evident that we can't even use the tap water over here. तलबा तालबात ने असातिज़ा को खुराक की हिफाजत और पैदावार के हवाले से तजावीज़ दी। तलबा का कहना था कि खुराक किचन के खानों तक महदूद नहीं बल्कि हर चीज़ ग़िज़ाइयत से भरपूर और महफूज होनी चाहिए। ये एक फैक्ट है कि पानी की और खुराक के बगैर ना तो इंसान जिंदा रह सकता है, ना ही जानवर, ना चरिंद परिंद जिंदा रह सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर बीइंग ए प्लांट पैथोलॉजिस्ट अगर मैं जिक्र करूँगी तो उसमें ये है कि फूड की जो हेल्थ के बगैर, जो प्लांट्स की हेल्थ के बगैर हम अच्छा हेल्दी फूड नहीं ले सकते। पानी जिंदगी है और पानी खुराक है, इसके मौजू पर आगाही वाह की गई। तकरीब के इख्तिताम पर पोजीशन होल्डर तलबा तालबात को तारीफी सर्टिफिकेट से नवाजा गया। कैमरामैन जैन सुहेल के साथ शकील सुल्तान, रोही, मुल्तान। खानेवाल में सफेद छड़ी के आलमी दिन की मुनासबत से सेमिनार, शुरका को नाबीना अफराद के लिए आगाही दी गई। खानेवाल प्रेस क्लब में सफेद छड़ी के आलमी दिन की मुनासबत से सेमिनार का इनेकाद किया गया। डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर का कहना था कि बसारत से महरूम अफराद मुआशरे के हर फर्द की जिम्मेदारी है। इसका मकसद जो है वो सिर्फ और सिर्फ लोगों में आगाही फैलाना है कि जितने भी हमारे ये खसूसी अफराद जो बसारत से महरूम हैं, बसारत से जो महरूम है लेकिन ये बसीरत अफरोज़ शख्स हैं, तो लोग जो है ना वो इनकी कदर करें, रास्ते में चलते हुए इनको रास्ता मुहैया करें, इनकी रहनुमाई करें और इनके लिए जो लोग इनके दर्द को समझें। सेमिनार में जिला भर से बसारत से महरूम अफराद ने शिरकत की। शुरका का कहना था कि सफेद छड़ी उनकी अलामत है। बीनाई से महरूम बच्चों की तालीम और तरबियत पर खसूसी तवज्जो देने की जरूरत है। NGO चेयरपर्सन मैडम जाहिदा का कहना था कि बीनाई से महरूम अफराद की फलाह बहबूद के लिए काम जारी है। इनकी फलाह बहबूद के लिए माशरे में अमली इक़दाम ऑलरेडी हो भी रहे हैं। इसके अलावा हम जो आम इवाम हैं इनके लिए स्पेशल किसी न किसी किस्म का एहसास अपने दिल में रखें। वो ना सिर्फ पैसों से हो सकता है बल्कि वो एहसास की सूरत में हो रहा है। इनको राह चलते हुए आप रास्ता दे सकते हैं, इनकी वेलफेयर के लिए कोई छोटा मोटा काम कर सकते हैं, इनके साथ मिल के कहीं इनको खाना खिलाया जा सकता है, इनके घरों के हालात देखे जा सकते हैं, इनको कहीं ना कहीं जॉब प्रोवाइड कर सकते हैं। तकरीब के इख्तिताम पर बसारत से महरूम अफराद में सफेद छड़ियाँ मुफ्त तकसीम की गई। कैमरा टीम के हमरा मोहम्मद नदीम मुगल, रोही, खानेवाल। अब आपको बताएं, रंगपुर बॉयज हाई स्कूल इंतजामिया का एहसन इकदाम, 200 तलबा में बैग्स, यूनिफॉर्म, साबुन और सैनिटाइजर तकसीम किए। रंगपुर बॉयज हाई स्कूल इंतजामिया ने खूबसूरत तकरीब सजाई। CEO एजुकेशन मुजफ्फरगढ़ तारक हबीब फारूकी ने तुलबा में बैग्स, यूनिफॉर्म, साबन और सैनिटाइजर तकसीम किए। CEO एजुकेशन का कहना था कि सामान की तकसीम प्रिंसिपल मुनव्वर अल्ताफ और स्टाफ का एहसन इकदाम है। गरीब तुलबा मुस्तफीद होंगे। जिला भर में ऐसी तकरीबात का इनाकाद किया जाएगा। ये जो गरीब बच्चे हैं जिनके वालिदैन फौत हो चुके हैं या वो अपना जो है ये बैग है, यूनिफॉर्म है, इस्तेदाद नहीं रखते खरीदने की, तो इन्होंने दिए हैं। ये इनका इकदाम अप्रिशिएटेबल है और CEO एजुकेशन इनको अप्रिशिएट भी करेगा और तमाम स्टाफ को भी अप्रिशिएट करेगा कि उन्होंने इतनी बेहतरीन एक्टिविटी की है। और इनका ये मिशन जो है, ये मकसद जो है
ये बच्चों की बेहतरी के लिए और इंशाअल्लाह ये पूरे डिस्ट्रिक्ट में हम ये मैसेज लेके जाएंगे ताकि गरीब बच्चे जो है इससे मुस्तफीद हो सके। प्रिंसिपल मुनव्वर अल्ताफ का कहना था कि इनका पैगाम तमाम इदारों के लिए है। ऐसी सरगर्मियां होनी चाहिए जिससे बच्चों की हौसला अफजाई और वालिदैन की मदद हो सके। स्कूल के शशम हफ्तम हश्तम के तलबा को स्कूल बैग और जो यतीम बच्चे थे उनको साथ यूनिफॉर्म भी दिया गया है, क्योंकि हमारा गरीब इलाका है, वालिदैन अफोर्ड नहीं कर सकते। और हेल्थ हाइजीन के तहत सैनिटाइज़र और साबुन भी हर बच्चे को तकसीम किए गए हैं। और ये मेरा पूरे डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरगढ़ के लिए मैसेज है कि ऐसी एक्टिविटीज़ हर इदारे में होनी चाहिए ताकि बच्चों में तालीम का शौक़ पैदा हो और वालिदैन की मदद भी हो सके। तुलबा स्कूल बैग्स और यूनिफॉर्म मिलने पर खुशी से नहाल। हमारे स्कूल में बैग और वर्दियाँ तकसीम की गई हैं। वो बच्चे जिनके वालिदैन ये अफोर्ड नहीं कर सकते तो उनको वर्दियाँ देना और बैग देना एक अच्छी तकरीब थी, और इसी वजह से मैं अपने असातिज़ा का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने उन्हें बैग दिया और उनको वर्दियाँ दी। स्कूल में तकरीब हुई जिसकी वजह से हमारे असातिज़ा कराम ने हमें बैग और वर्दियाँ दी हैं, और हमें हमारे घर वाले गरीब थे जिसकी वजह से हम नहीं ले सकते थे। हम सब असातिज़ा कराम का शुक्रिया अदा करते हैं। तुलबा ने वालिदैन का बोझ कम करने पर स्कूल इंतजामिया का शुक्रिया अदा किया। कैमरामैन राना आकिब के साथ राना परवेज अख्तर, रोही, रंगपुर।